बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने बयानात के सिलसिले में आपको खुशामदीद कहते हैं और आज का बयान नंबर 38 है और हम इसमें बयान कर रहे हैं सूरह यूनुस क़यामत की वजाहत कैसे करती है। बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना है, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे। सूरह यूनुस कुरान पाक का 10वां बाब है। एक मक्की सूरह है जो ईमान की बुनियादों को मजबूत करने और लोगों को मौत के बाद की जिंदगी की हकीकत के बारे में याद दिलाने के लिए नाज़िल हुई थी। इसके मरकजी मौज़ूआत में से एक क़यामत है। ये अकीदा कि अल्लाह ताला रूह की मौत के बाद रूह की मौत के बाद जो अबदी के लिए जिंदा करेगा। मक्का में बहुत से लोगों ने क़यामत से इनकार किया क्योंकि वो सोच भी नहीं सकते थे कि वो सीधा हड्डियों और मिट्टी के कैसे जिंदा करेंगे, मिट्टी को कैसे जिंदा किया जा सकता है। सूरह यूनुस इन शबात का जवाब वाज़ह दलाइल मखलूक की निशानियों और आखिरत की तंबीहात के साथ देती है। पैगाम का मरकज ये याद दहानी है कि जिसने पहली जगह जिंदगी बनाई, इसके लिए क़यामत मुश्किल नहीं है। सूरह यूनुस की आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका बयान है, जिसका तर्जुमा है, कहो क्या तुम्हारे शरीकों में कोई ऐसा है जो तख्लीक की इब्तिदा करे और फिर उसे दोहराए। कहो कि अल्लाह तख्लीक की इब्तिदा करता है, फिर उसका आयदा करता है, फिर तुम कैसे धोखे में पड़े। मान लो कैसे धोखे में पड़े हो। ये आयत बराह रास्त मुशरिकीन को चैलेंज करती है। अगर उन्होंने ये मान लिया कि अल्लाह ताला ने कायनात को तख्लीक किया तो मंतकी तौर पर वो इसे दोबारा बनाने की ताकत भी रखता है। तख्लीक बजाते खुद इस बात का सबूत है कि क़यामत मुमकिन है। सूरह यूनुस भी क़यामत के सबूत के तौर पर जिंदगी और मौत के कुदरती चक्रों की तरफ इशारा करती है। आयत नंबर 31 सूरह यूनुस की अल्लाह ताला पूछता है, कहो तुमको आसमान और जमीन से कौन रिज़्क़ देता है, या कौन है जो कान और बसारत पर काबू रखता है, और कौन जिंदा को मुर्दा से निकालता है और मुर्दा को जिंदा से कौन निकालता है, और कौन हर काम का इंतजाम करता है। और वो कहेंगे कि अल्लाह। तो कहो फिर क्या तुम इससे नहीं डरते। जिंदगी का चक्कर जैसे मर्द बीज से निकलने वाला जिंदा पौधा या अंडा से बच्चा निकलना एक मुसलसल याद दहानी है कि अल्लाह ताला मौत से जिंदगी लाता है। यही ताकत क़यामत के दिन इंसानों को वापस लाने के लिए इस्तेमाल की जाएगी। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, कुरान पाक ये भी बताता है कि क़यामत अचानक और नाकाबिले तरदीद होगी। सूरह यूनुस की आयत नंबर 45 में अल्लाह ताला फरमाता है, और जिस दिन और इनको जमा करेगा गोया वो दुनिया में दिन की एक घड़ी के अलावा एक दूसरे को जानने के लिए बाकी न रहेंगे। वो लोग खसारे में होंगे जिन्होंने अल्लाह ताला से मुलाकात का इनकार किया और हदायत याफ्ता ना हुए। ये आयत दो अहम सच्चाइयों पर रोशनी डालती है। अव्वल, क़यामत का दिन गैर मुतवक्का तौर पर आ जाएगा, और दोम, दीनवी जिंदगी की तंगी हदायत के मुकाबले में सामने आएगी। लोगों को एहसास होगा कि इनकी जी उठने से इनकार इनके हतमी नुकसान का बायस बना। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, क़यामत की एक और वजाहत सूरह यूनुस की आयत नंबर 56 में है। वही जिंदगी देता है और मौत देता है और इसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। ये आयत जिंदगी और मौत पर अल्लाह ताला की कुदरत का अजमाली ऐलान है। क़यामत एक नए वाक़े के तौर पर नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला के ज़ेरे इंतज़ाम फितरी अमल का एक हिस्सा के तौर पर काम करती है और तैयार की गई है। जिस तरह वो जिंदगी देता है और छीन लेता है, इसी तरह वो इससे भी बहाल करेगा। सूरह यूनुस इस बात पर भी जोर देती है कि क़यामत का तल्लुक इंसाफ से है। आयत नंबर 54
سورہ یونس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور اگر ہم ظلم کرنے کے پاس روئے زمین کی چیز ہوتی تو وہ اسے فدیہ میں دے دیتا، اور جب وہ عذاب دیکھیں گے تو پشیمان ہوں گے، لیکن ان کا انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا اور ان پر ظلم نہیں ہوگا۔ قیامت کا مقصد محض زندہ کرنا نہیں بلکہ فیصلہ کرنا ہے۔ اس دن نہ کوئی احتساب سے بچ سکے گا اور نہ کوئی دولت اور طاقت انہیں بچا سکے گی۔ یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ قیامت الہی انصاف کے لیے ضروری ہے۔ یہ سورہ یونس مومنوں اور کافروں کے لیے قیامت کے نتائج میں بھی تضاد رکھتی ہے۔ آیت نمبر 26 سورہ یونس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، جن لوگوں نے نیکی کی ہے ان کے لیے بہترین اجر اور اضافی ہے، ان کے چہروں پر نہ اندھیرا چھائے گا اور نہ ذلت، یہ جنت کے ساتھی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ نیک لوگوں کے لیے قیامت ابدی خوشی اور اللہ تعالیٰ کی دیدار کی اضافی نعمت کا باعث بنتی ہے۔ دوسری طرف آیت نمبر 27 سورہ یونس کافروں کے انجام کو بھی بیان کرتی ہے، جس کا ترجمہ ہے، لیکن جنہوں نے برائی کمائی، برائی کا بدلہ اس کے برابر ہے اور ذلت اس کو ڈھانپ لے گی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کا کوئی محافظ نہیں ہوگا، ان کے چہرے رات کی تاریکی کے ٹکڑوں سے ڈھکے ہوئے ہوں گے، یہی لوگ دوزخ کے ساتھی ہیں۔ اس طرح قیامت اور لمحہ سے جب مبارک اور برباد ہونے والوں کے درمیان آخری جدائی کی جائے گی۔ سورہ یونس میں قیامت کے پیغام کی تائید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بھی ہوتی ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4814 میں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت پڑھائی، جس کا ترجمہ ہے، اور سور پھونکا جائے گا اور جو کوئی آسمانوں اور زمین پر ہے سب مر جائیں گے سوائے اللہ تعالیٰ کے جسے چاہے، پھر پھونکا جائے گا اور وہ فوراً کھڑے ہو کر دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ حدیث قرآن پاک کے حکم کی تصدیق کرتی ہے۔ سورہ پھونکنے کے ذریعے اور تمام روحیں فیصلے کے لیے اٹھیں گی۔ صحیح بخاری کی ایک اور حدیث نمبر 2860 میں ہے، ابن آدم کہتا ہے، میرا مال، لیکن اے ابن آدم، کیا تیرا کچھ ہے سوائے اس کے کہ جو تو نے کھایا یا جو تو نے پہنا یا جو تو نے صدقہ کیا اور آگے بھیجا۔ یہ حدیث مومنوں کو یاد دلاتی ہے کہ قیامت دنیاوی اموال چھین لے گی اور کامیابی کا پیمانہ صرف اعمال کو چھوڑ دے گی۔ قرآن پاک نے بھی قیامت کو یقینی اور ناگزیر قرار دیا۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، تمہارا سب کو اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ اللہ کا وعدہ سچا ہے، وہ تخلیق کی ابتدا کرتا ہے اور پھر اس کو دہرانے کا، تاکہ وہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے انصاف کے ساتھ بدلہ دے۔ لیکن کافروں کے لیے جلتا ہوا پانی اور دردناک عذاب ہے جو وہ کیا کرتے تھے۔ یہ آیت اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ جی اٹھنے کا کوئی امکان نہیں ہے، بلکہ خدائی عمل اور رحمت سے جڑا ایک یقینی امر ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، سورہ یونس منطقی دلائل، فطری مسالے اور طاقتور تنبیہات پیش کر کے قیامت کی وضاحت کرتی ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جس نے زندگی کو شروع میں پیدا کیا وہ یقیناً اسے دوبارہ بنا سکتا ہے۔ یہ زندگی اور موت کے چکروں کو اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی کے طور پر اجاگر کرتا ہے۔ یہ بنی نوع انسان کو یاد دلاتا ہے کہ انصاف کے لیے قیامت ضروری ہے، جب ہر ذیل روح کو اس کے اعمال کے مطابق انصاف اور جزا یا سزا دی جائے گی۔ یہ متبع کرتا ہے کہ قیامت کا انکار ابدی نقصان کا باعث بنتا ہے، جبکہ اس پر یقین صالح عمل اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پر امید پیدا کرتا ہے۔ اس طرح سورہ یونس قیامت کو ایمان کی ایک مرکزی سچائی کے طور پر پیش کرتی ہے، بنی نوع انسان کو اپنے رب سے ناگزیر ملاقات کے لیے تیاری کرنے کی تاکید کرتی ہے۔ دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ہم آج کی گفتگو کا اختتام اپنی عاجزانہ دعا کے ساتھ کرتے ہیں۔ اے اللہ تعالیٰ، ہمارے دلوں کو پاک کر ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ ہمیں قرآن پاک اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔